नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. Dear students, welcome to you my channel Enjoy English with Sir Tariq. Dear students, आज हम लेसन नंबर 4 हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में पढ़ेंगे. तो फर्स्ट पैराग्राफ में हम देखते हैं डिफ़िकल्ट वर्ड्स सबसे पहले, ताकि हमें तर्जुमा करना आसान हो जाए, सो दैट वी मे ट्रांसलेट इट ईज़िली. सो फर्स्ट वर्ड कंपेनियन. कंपेनियन साथी, दोस्त. क्लोज. क्लोज का मतलब यहाँ करीबी. करीबी से मुराद बहुत करीबी दोस्त, प्यारा दोस्त, प्यारा कंपेनियन, प्यारा साथी. नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास माइग्रेटेड. माइग्रेटेड मीन हिजरत कर गए. हिजरत कर गए से मुराद एक जगह से दूसरी जगह जाकर बसना, चले जाना, इस बात को हिजरत करना कहते हैं. तो नेक्स्ट हमारे पास है चीफ्स. चीफ्स कहते हैं सरदारों को, बड़े हेड्स. वेरियस ट्राइब्स. वेरियस मीन मुख्तलिफ, डिफरेंट. ट्राइब्स मीन कबीले. जब पुराने ज़माने में लोग कबीलों की शक्ल में रहते थे, ग्रुप बना कर रहते थे, तो अपनी अपनी कॉलोनीज़ समझ लें बना के रहते थे, तो वो ट्राइब्स कबीले थे. कबीलों का जो हेड होता था वो सरदार कहलाता था. तो नेक्स्ट हमारे पास जो है फ्यूरियस. फ्यूरियस गज़बनाक हो जाना, बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाना, गुस्से से लाल पीला हो जाना. नेक्स्ट है हमारे पास डिटरमाइंड. डिटरमाइंड का मतलब होता है पक्का इरादा करना, मुसम्मम इरादा कर लेना, मज़बूत इरादा कर लेना. तो फिर हमारे पास ऑफर्ड. ऑफ़र करना बड़ा आम सा लफ्ज़ है, पेशकश करना. ह्यूज. ह्यूज का मतलब होता है बहुत बड़ा, बहुत ज़्यादा, मिक़दार में ज़्यादा आप कह सकते हैं, तादाद में भी ज़्यादा कह सकते हैं, लेकिन मिक़दार में ज़्यादा यूज़ होता है. रिवॉर्ड्स. रिवॉर्ड्स कहते हैं इनाम को. इनाम रकम के तौर पर भी हो सकता है या किसी और शक्ल में भी हो सकता है, लेकिन यहाँ इनाम जो है वो रकम के मायने में, पैसों के मायने में, रुपयों के मायने में लिया गया है. बाउंटीज़. बाउंटीज़ का जब उर्दू तर्जमा करते हैं तो इकराम, इनाम व इकराम. इकराम से मुराद आप यूँ समझ लें कि बहुत ज़्यादा इज़्ज़त आप कह सकते हैं, नजरानों की पेशकश भी आप कह सकते हैं, इज़्ज़त भी कह सकते हैं, वगैरह वगैरह. कैप्चर. कैप्चर मीन पकड़ लेना, दबोच लेना. डेड और अलाइव, मुर्दा या ज़िंदा. ठीक हो गया जी. तो अब हम इसकी ट्रांसलेशन शुरू करते हैं जी. फर्स्ट लाइन देखते हैं जी. द रसूल एंड हिज क्लोज कंपेनियन. रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज क्लोज कंपेनियन, और आपके करीब तरीन साथी. कौन से? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़. यानी कि ये दो शख्सियात का जिक्र हो रहा है. पहले शख्स हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल, और दूसरे हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, जो आपके करीब तरीन साथी हैं. तो ये दोनों के बारे में बताया जा रहा है कि माइग्रेटेड फ्रॉम मक्का टू मदीना. मक्का से मदीना की तरफ हिजरत कर गए. हिजरत कर गए मीन अपना मुल्क छोड़ के, अपनी जगह छोड़ के, अपना शहर छोड़ के दूसरे शहर चले गए, यानी मक्का का शहर छोड़ के मदीना की तरफ चले गए. कब गए? इन द ईयर 622 AD, 622 AD ईस्वी. और ये शॉर्ट फॉर्म है आफ्टर डेथ ऑफ क्राइस्ट, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मरने के बाद जो पहला साल है उसे एक ईस्वी कहेंगे, यानी AD आफ्टर डेथ ऑफ क्राइस्ट, हज़रत ईसा के मरने के बाद 622 ईस्वी. आपको मालूम है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ौत होने के बाद जो कैलेंडर चला वो जो है आप हिजरत के बाद जो कैलेंडर चला उसे हिजरी कहते हैं. तो ये हज़रत ईसा की डेथ के बाद जो कैलेंडर ईसाइयों के यहाँ है, अंग्रेज़ों के यहाँ है, उसे ईस्वी कहते हैं. तो 622 ईस्वी में
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے قریب ترین ساتھی حضرت ابوبکر صدیق ہجرت کر گئے. when the chiefs of various tribes of مکہ، جب چیف سردار ویریس ٹرائب مختلف قبیلے آف مکہ، مکہ کے مختلف قبیلوں کے سرداروں کو came to know، یہ پتہ چلا about migration of the رسول and his close companion حضرت ابوبکر صدیق، رسول اور آپ کے قریب ترین ساتھی حضرت ابوبکر صدیق کی اس ہجرت کا پتہ چلا. they got furious، وہ بہت غضبناک ہوئے، بہت غصے میں آ گئے. دا چیفس غصے میں آ گئے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ چھوڑ کر جائیں، تو ان کو ڈر تھا کہ یہ چھوڑ کر گئے تو وہ وہاں جا کر پھر اپنی نئی سٹرینتھ بنا لیں گے اور ہمارے خلاف جو ہے وہ چڑھ دوڑیں گے وغیرہ وغیرہ. تو اس لیے وہ بڑے غصے میں تھے کہ یہ دو یہاں سے کیسے مائیگریٹ کر گئے. دا چیفس ور ڈٹرمائنڈ مور دین ایور، جو سردار تھے وہ پہلے سے کہیں زیادہ مصمم ارادہ رکھتے تھے ٹو فائنڈ دیم آؤٹ، آپ کو ڈھونڈ نکالنے کا. تو یوں ترجمہ کریں گے، سردار انہیں تلاش کرنے کے لیے پہلے سے زیادہ پرعزم ہو گئے. مور دین ایور، پہلے سے زیادہ. فائنڈ دیم آؤٹ، تلاش کرنا، ڈھونڈنا. تو دے آفرڈ ہیوج ریوارڈز اینڈ باؤنٹیز فار دیئر کیپچر ڈیڈ اور الائیو، انہوں نے بڑی مقدار میں انعام و اکرام رکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے قریبی ساتھی کو زندہ یا مردہ کیپچر کرنے کے لیے، پکڑنے کے لیے. تو مکمل ترجمہ یوں ہوگا، انہوں نے ان کی زندہ یا مردہ نعوذ باللہ گرفتاری پر بھاری انعامات اور نذرانوں کی پیشکش کی. تو یہ اسٹوڈنٹس بہت ایزی ہے، کوئی ڈیفیکلٹ نہیں ہے. چند ایک ورڈ اس میں ڈیفیکلٹ ہیں، آپ اس کو بار بار سنیے، بار بار دہرائیے. اور بیسٹ طریقہ جو ہوتا ہے یاد کرنے کا وہ یہ ہوتا ہے کہ ڈیفیکلٹ ورڈز کو آپ پہلے لکھ لیا کریں الگ سے کاغذ پر، اور ان کے سپیلنگ یاد کر لیں، ان کے میننگ یاد کر لیں. پھر آپ ایک دو دفعہ اس کو پڑھیں گے، آپ کو یاد ہو جائے گا. اور اینڈ میں آپ اس کو بک کو سامنے رکھیں وداؤٹ ٹرانسلیشن اور زبانی ترجمہ کرنے کی کوشش کریں. تو پہلی دفعہ پر اگر کہیں رکاوٹ آئے، کوئی سمجھ نہ آئے، تو بے شک آپ ترجمہ دیکھ لیں. لیکن جب دوسری تیسری دفعہ لکھیں تو پھر آپ بغیر دیکھے لکھیں. تو جب تک آپ کو اچھی طرح یاد نہیں ہو جاتا، بار بار لکھ کر یاد کرنا جو ہے وہ بہترین طریقہ ہے. تو ہوپ آپ نے انجوائے کیا ہوگا. پہلا جو یہ پیراگراف ہے، نیکسٹ ویڈیو میں دوسرا پیراگراف دیکھیں گے. تو آپ اس کو بار بار پڑھیے، دیکھیے، یاد کیجیے. اور یہ بات ذہن میں رکھیے کہ علم کو آگے منتقل کرنا صدقہ جاریہ ہوتا ہے، ایک بہت بڑی نیکی کی بات ہے. تو پیارے اسٹوڈنٹس، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ سلسلہ جاری رہے تو کائنڈلی آپ میرا چینل سبسکرائب کریں، دوستوں سے کہیں وہ بھی سبسکرائب کریں، اور اس کو آپ لائک کریں، اور بیل کا جو یہاں پر آئیکن بنا ہوا ہے، نشان بنا ہوا ہے، وہ بھی آپ اس کو بھی دبا دیں. ہیلو گائز، اگر آپ انگلش بول چال گرامر سیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ میٹرک، انٹر، بی ایس کی انگلش پڑھنا چاہتے ہیں، اگر آپ ٹیسٹ، جاب انٹرویو، کمپیٹیٹیو ایگزامز کے لیے انگلش سیکھنا چاہتے ہیں، آپ کسی بھی لیول کے اسٹوڈنٹ ہیں، تو میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں. مائی چینل نیم از انجوائے انگلش ود سر طارق.